नाज़रीन, हेल्थ इश्यूज के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली सल्लू हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, कुछ दिन कबल जो है वज़ीर सेहत का एक बयान जारी हुआ था जिसमें उन्होंने कहा था कि हम जो है हेल्थ रिस्क अलाउंस नहीं देंगे, और इसके अलावा उनके बयान के साथ एक और भी बयान था कि डॉक्टर्स ने क्या कभी मरीजों के लिए एहतजाज किया है, वो सिर्फ अपने मफादात में जो है वो एहतजाज करते हैं। तो मैं इस हवाले से आज ये बात करना चाहूँगा, और वज़ीर सेहत को मैं ये याद दहानी भी कराना चाहूँगा कि हमने सेक्रेटरी सेहत को एक लीगल नोटिस भेजा था जिसमें हमने मरीजों के हवाले से उनसे गुजारिश की थी कि अस्पतालों में मरीजों को जो है कुछ भी जो है वो फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं की जा रही, ना उनको अद्वियात फराहम की जा रही हैं। तो ये भी एक एहतियात था, लेकिन उस एहतजाज पे आपकी खामोशी छाई रही और आपने उसका कोई जवाब नहीं दिया। बहरहाल आपका हुक्म सर आंखों पर है। हम अपने जो हमारे मुतालबात हैं उसके हवाले से तो हम एहतियात करते हैं, लेकिन हम मरीजों के लिए भी एहतियात करेंगे। हम मरीजों के जो मसाइल हैं उन पे भी हम अपनी आवाज बुलंद करते रहेंगे। तो आज मैं आपको एक ऐसी खबर देना चाह रहा हूं कि सबसे पहले तो आप ये चोरी सुनते थे कि पैसों की चोरियां होती हैं, पैसों की डकैतियां होती हैं, चीजें जो नायाब चीजें गुम हो जाती हैं, लेकिन अब अस्पतालों में जो मरीजों की रिपोर्ट्स हैं वो चोरी हो जाती हैं। तो ये एक नई आपके लिए खबर होगी, और वो रिपोर्ट्स क्यों चोरी होती हैं इसकी मैं आपको वजूहात बताऊंगा। सबसे पहले ये एक जो मरीज है उसके अटेंडेंट ने उनका एक हम वॉइस क्लिप सुनेंगे, उसके बाद मैं अपना प्रोग्राम शुरू करूंगा। तरह सां जीअं त 22 तारीख़ खां पेशेंट लाड़काणे खां खणी आयासीं हिते, पोइ असांखे हिन रेट ते लंबी तारीख़ ॾिनी जेका 31 तारीख़ ते चवनि त माना अचिजो। 31 तारीख़ ते बिला करे असां दाख़िला ॾिनी। दाख़िला ॾियण खां पोइ असां प्रोसीजर जेको हुयो टेस्टूं वग़ैरह जो सभु कुझु करायोसीं, उहे बि कराईंदा पिया वञूं। विच में हिननि असांजो PCG जी ऐं ईको जी रिपोर्ट गुम करे छॾियनि। वरी चयनि त जेको आहे ॿीहर करायो रिपोर्ट वग़ैरह। उहे आख़िरकार रिपोर्ट हिनखे मुहैया कयूंसीं। उनखां पोइ प्रोसीजर जे लाइ समूरो टेस्टूं वग़ैरह कंप्लीट थी वियूं। पोइ वरी असांखे ऑपरेशन जी तारीख़ ॾिननि। वरी हिकिड़ो चकर ओटीअ में वठी विया। चयनि त जेको आहे अॼु तव्हांजो ऑपरेशन न थींदो, वरी सुभाणे न, वरी ॿिए ॾींहं ते असांजी ओटी थी। हाणे उहा ओटी वरी अॼु थी, उन में ओटीअ में वरी ॿीहर असांखे वठी विया। वरी ओटीअ खां पोइ ऑपरेशन रूम में अंदरि वठी अमरा खे ड्रिप, पेशेंट खे ड्रिप बि लॻाइनि थेली। उनखां पोइ जेको आहे थेली लॻाइण खां बाद में जेको आहे डॉक्टर बीठो, वरी बाद जो ऑपरेशन कयूं त हुते वरी चवनि त ओटी टेक्नीशियन कोन्हे को, इहो सबब ॾेई वापसि कनि। जैसे कि आपने सुना कि ये जो मरीज हैं इनको कोई 20-25 दिन का जो है वो पीरियड गुजर चुका है और अब तक इनकी सर्जरी नहीं हो पा रही है। अच्छा, इससे पहले मुझे काफी अर्सा पहले एक जना अस्पताल से किसी मरीज ने जो जाने वाला था, उन्होंने फोन किया कि 3 माह से उनकी सर्जरी नहीं हो पा रही और आखिर में वो मजबूर हो गए हैं कि वो जो है वो जाके प्राइवेट अस्पताल में वो सर्जरी अपनी करवाना चाह रहे हैं, क्योंकि अब वो उनमें इतनी दम नहीं है कि वो 3 महीने से जब भी ओटी लिस्ट में उनका नाम आता है तो ओटी लिस्ट में से उनका नाम जो है वो खारिज करके किसी और पेशेंट को वहां पर रख दिया जाता है। तो बहरहाल ये जिना अस्पताल में भी सिलसिला चल रहा है, और ये सिलसिला अब सिविल अस्पताल कराची का मैं आपको बता रहा हूँ। ऑर्थोपेडिक वार्ड में ये मरीज है जिसको जिस दिन इनकी जो है ओटी लिस्ट थी, जब ये बिल्कुल इनकी प्रिपरेशन हो रही थी, तो उस वक्त पता चला कि इनकी 2 रिपोर्टें जो हैं वो गायब हो चुकी हैं, जो कि मरीज को परेशान करना था कि एंड टाइम पे जब ये मरीज को परेशान किया जाए तो या तो वो पैसे की ऑफर करे, या वो किसी प्राइवेट अस्पताल का रुख करे, या फौरी तौर पे वो प्राइवेट लेबोरेटरी से वो जो है वो टेस्टें करवा के अपना उसमें शामिल करे, अपने ओटी लिस्ट में वो उस डे में शामिल हो जाए। ये भी आखिर में आज उस पे आ गए कि सर मैं यहाँ पर जो है बहुत दिनों से तकलीफ में हूँ, न रहने की जगह है, तो मैं भी जाके कहीं प्राइवेट से जो है वो इलाज करवा के मैं फारिग हो जाऊं। इतना खर्चा मेरा यहाँ भी आ गया है कि मैं जो है ना 1 महीने से यहाँ पर जो स्टे कर रहा हूँ, उससे अच्छा था मैं 2 दिन में जो है किसी प्राइवेट अस्पताल से जाके अपना इलाज करवा लेता। तो बहरहाल मैंने उनको मना किया। मैंने कहा ये आपका राइट है, सिविल अस्पताल में फ्री इलाज आपका राइट है। इस तरीके से अगर आप लोग जो है इन माफियाओं के चक्कर में से भाग के और दोबारा जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इलाज कराएंगे तो ये चाहते ही यही है। ये एक माफिया है
جو رپورٹیں غائب کرتی ہے, جو لوگوں کو تنگ کرتی ہے, جو ان کے اوٹی لسٹ میں سے نام جو ہے ریموو کر دیتی ہے, جو کسی نہ کسی بہانے سے یہ پرولانگ کرتی ہے تاکہ جو ہے مریض جو ہے وہ آخر میں تنگ آ کے یا تو پرائیویٹ ہسپتال چلا جائے یا ان کو کچھ دے دلا کے اپنا جو ہے وہ کام کرے. بہرحال یہ انکوائری ہونی چاہیے اور یہ ایک روٹین پریکٹس ہے. تو آج ہم نے مریضوں کے حوالے سے بھی یہ بات کی, اور اب ہم جو بات کریں گے وہ بجٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے, کیونکہ جو تنخواہیں ہیں اس کے بڑھانے کا ہمیں کوئی بھی ایسا خاص جو مطلب کوئی پالیسی نظر نہیں آ رہی, اور نہ ہی ہمیں ملک میں کوئی ایسی پالیسی نظر آ رہی ہے جس سے یہ محسوس ہو کہ آئندہ کچھ عرصے میں ملک کے حالات اکنامیکل طور پہ بہتر ہوں گے. تو ہماری یہ گزارش ہوگی کہ اگر یہ حالات رہے تو میرے خیال میں کہ جو امیدیں ابھی بجٹ سے ہیں وہ اگر پوری نہ ہوئیں اور کم سے کم 50% یا 100% جو ہے وہ تنخواہیں نہ بڑھی, تو میرے خیال میں کہ ڈالر جس تیزی سے یہ بڑھ رہا ہے تو اس کے حوالے سے میرے خیال میں کہ بہت احتجاج ہو سکتا ہے کہ وہ آئندہ جو ہے وہ اس میں درپیش ہوں حکومت کو, اور اس طریقے کے فیسز کرنا پڑے. اب بھی جو وفاقی بجٹ پیش کی جا رہی ہے اس میں خربوں روپے انہوں نے جو ہے وہ ترقیاتی بجٹ کے لیے رکھے ہیں, خربوں روپے انہوں نے جو ہے وہ MNA-MPS کے لیے جو ہے وہ مختص کر دیے ہیں, اپنا MNS کے لیے کر دیے ہیں, تاکہ یہ جو بجٹ ہے جو ہم بھیک منگے ہیں وہ پوری دنیا سے بھیک مانگ رہے ہیں, لیکن جو ہے نا وہ ترقیاتی کام ضرور ہونے ہیں, وہ بلڈنگیں اور روڈ ہمیں ضرور بنا کے دینے ہیں, کیونکہ اس کا 70% تو ان کے پاس جانا ہے, 30% جو روڈ بنے گا یا جو بلڈنگ بنے گی وہ جو ہے وہ ایک مہینے یا 2 مہینے میں پھر اس میں جو ہے وہ پرابلمس آ جاتی ہیں, اور پھر اس کی ریپیئر پہ جو ہے وہ اسی طریقے سے یہ بجٹ پوری ہونی ہے. تو ہماری یہ گزارش ہوگی حکومت سے کہ ہم جو ہے نا بغیر روڈ ریپیئرز کے, بغیر کوئی نئی بلڈنگز کے, بغیر کوئی نئے ترقیاتی کاموں کے, بغیر کوئی نئے پروجیکٹس کے ہم زندگی گزار لیں گے. آپ کو گزارش یہ ہے کہ برائے مہربانی یہ سارے جتنے پیسے ہیں یہ آپ جو ہے وہ قرض اتاریں, ڈالر کی قیمت کم کریں, ڈالرز ملک میں لے آئیں, اور اس کے علاوہ بھی کوئی پالیسی بنائیں, جو اسیٹس ہیں ان کو بیچ دیں. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ نے بیوروکریٹس کو جو ہے نا ایکڑوں میں گھر دیے ہوئے ہیں, وہ کس کام کے ہیں؟ باہر کے ممالک میں جو بڑے سے بڑا افسر ہے وہ فلیٹ میں رہتا ہے, یہاں پر جو ہے DC کمشنر, SSP اور ان کو ایکڑوں میں جو ہے نا آپ نے گھر دیے ہوئے ہیں, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے. MNA-MPS کے ان کو آپ جو ہے وہ فلیٹ بنا کے دیں, تاکہ مختصر سی جگہ میں, چھوٹی سی جگہ میں بہت سارا جو لوگ ہیں, جو افسران ہیں, وہ اس میں اکوموڈیٹ ہو سکیں. یہ آپ اسیٹس بیچیں, یہ اسیٹس لینے والے بھی ہمارے پاکستانی ہوں گے, یہ ہمارے ہی ملک میں رہیں گے. بہرحال ہمیں اس ملک میں کوئی اپنا فیوچر, اپنے بچوں کا فیوچر دور تک دکھائی نہیں دے رہا. مایوسی پھیلتی جا رہی ہے, پالیسی نظر نہیں آ رہی ہے. پھر جب احتجاج ہوتا ہے تو پھر احتجاج پہ اعتراضات بھی ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو بھی ظلم و ستم ہو وہ آپ خاموشی سے جو ہے وہ برداشت کرتے رہیں. تو بہرحال ہمارا یہ ملک میرے خیال میں لگتا ہے کہ کچھ چند امیروں اور MNA-MPS کے لیے یہ بنا ہوا ہے, جس کو وہ لوٹتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں. بجٹ جو آتی ہے اس میں صرف اسی جو ایک چند مخصوص جو ٹولہ ہے اسی کے حوالے سے یہ ساری ترجیحات ہوتی ہیں. غریب یا جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے لیے کوئی پالیسی نہ ہمیں نظر آ رہی تھی, نہ نظر آ رہی ہے, نہ ابھی تک کوئی اناؤنس ہوئی ہے. لڑائی جاری ہے اور ہم وہ دیکھ رہے ہیں. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محمد علی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.